बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज सुबह से जिस तरह के मनाजर, जो ख़बरें और जो हालात हमें नज़र आए हैं गिलगित बल्तिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, आज़ाद कश्मीर में, क्लाइमेट चेंज की ये कौन सी सूरत है। और हम पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क जो समझता है कि 10 सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले मुल्कों की फहरिस्त में हम शामिल हैं, हमारी तैयारी क्या है, ये दोनों सवाल करने की ज़रूरत है। क्या ये जो तबाही हो रही है ये सिर्फ क्लाइमेट चेंज का शाखसाना है, हम इस पे पहले भी बात कर चुके हैं, या इंसानों ने इस मुल्क में तामीरात करके इस मुल्क में जो बरसाती नाले थे, जो पानी के रास्ते थे, उनको ऐसे ब्लॉक किया है कि ये तबाही इस कदर ज़्यादा हमें नज़र आती है। दूसरी जानिब ग्लेशियर्स जो पिघलने का मामला है, बहुत बड़े बड़े ग्लेशियर्स जो हैं वो दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में हैं, वहाँ पे टेम्परेचर्स भी हमारे साथ कहीं ना कहीं मैच कर रहे हैं। लेकिन जो खैबर पख्तूनख्वा में, गिलगित बल्तिस्तान में राइजिंग टेम्परेचर्स हैं, उसके पीछे क्या वजह है। और ये जो क्लाउड ब्रस्ट होने का एक हमें सीक्वेंस नज़र आ रहा है, इस्लामाबाद में भी हमने देखा, चकवाल में हमने देखा, और आज हमने जो है वो शुमाली इलाका जात में, खैबर पख्तूनख्वा में जो सूरत हाल देखी है, ये क्या फिनोमेना पाकिस्तान जैसे मुल्क, पाकिस्तान जैसे एनवायरनमेंट के लिए एक नया फिनोमेना है? क्या इसकी कोई पेशगोई हो सकती है? और अगर पेशगोई नहीं हो सकती तो फौरी तौर पर नुकसानात से बचने का और क्या तरीका हो सकता है? ये तमाम सवालात हैं। लेकिन आप ये देखिए कि तकरीबन 200 से ज़ायद अफराद जहाँ बहक हो गए हैं, और ऐसे इलाके भी हैं जहाँ पे अगर हम सिर्फ बुनेर की बात करें तो तकरीबन 150 से ज़ायद अफराद जो हैं वो सिर्फ बुनेर में जहाँ भाग हुए हैं। लापता होने वाले अफराद का भी कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। ये जो नंबर है ये साथ साथ अपडेट हो रहा है। इस वक्त जो अमदादी कार्रवाइयाँ हैं वो जारी हैं, लेकिन अमदादी कार्रवाइयों का भी पेस हमें बड़ा स्लो नज़र आता है। ज़ाहिर है इन इलाकों में मौसम की ख़राबी है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का जो हेलीकॉप्टर अमदादी कार्रवाइयों में बिज़ी था वो गिर कर तबाह हो चुका है। इस वक्त NDMA का एक हंगामी इजलास वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने बुला लिया है। ये एक मखसूस इलाके, ये एक मखसूस सूबे का मसला नहीं है। ये गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा का मसला नहीं है। ये एक नेशनल लेवल पे एक कौमी सानिया है। इतने सारे लोगों का एक दिन में सैलाब और बारिश की नज़र हो जाना, इतनी जानों का जाना, और कौमी आपको रद्द अमल नज़र आना चाहिए। तमाम सूबों को एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करते हुए नज़र आना चाहिए। बदकिस्मती से इन मामलात पे भी कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं सियासत हो रही होती है, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि हम सियासत की तरफ ना जाएं। हम टेक्निकल सवाल उन लोगों के सामने रखें जो इन्फॉर्म्ड हैं इस पूरे प्रोसेस से, जहाँ पे पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज को लेके पॉलिसी बनती है और फिर उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं जी, मलिक अमीन असलम साहब, साबिक वज़ीर हैं, तब्दीली के सीनियर सियासतदान हैं। हमारे साथ महर साहबजाद खान साहब जो हैं डायरेक्टर जनरल हैं महकमा मौसमियात के, और डॉक्टर हुमायूं महमूद साहब जो हैं वो रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनकी हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। मलिक साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी। एक ज़ाहिर है क्लाइमेट चेंज पाकिस्तान में एक नया सब्जेक्ट था। जिस वक्त आप भी वजारत में थे उस वक्त बहुत सारी चीज़ें हो रही थी। जो कुछ आज हुआ है और जो कुछ ये पिछली बारिशों में आपने चकवाल में देखा, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में देखा, बलूचिस्तान में देखा, क्या ये फिनोमेनाज कहीं पे डिस्कस होते थे कि पाकिस्तान ये फोरसी कर रहा था, फोरकास्ट हो रहा था ये सारा का सारा सिलसिला कि हम इतने शदीद मौसमों की तरफ जाने वाले हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो ये बिल्कुल एक नेशनल का क्लाइमेट ही है जिसमें से हम इस वक्त गुजर रहे हैं, और ये आज 200 लोगों का अमवात होना, और फिर जो रेस्क्यू के लिए हेलीकॉप्टर गया था वो भी अनफॉर्चुनेटली क्रैश कर गया। ये बहुत बड़ा सानिया है पाकिस्तान के लिए। लेकिन जो आपने सवाल किया उसके मुतालिक मैं ये बताना चाहता हूँ, दो तीन बातें हैं। पहली बात तो ये कि ये सब कुछ प्रिडिक्टेड था। ये ऐसे नहीं है कि ये प्रिडिक्टेड नहीं था और लोगों को पता नहीं था या हुकूमत को पता नहीं था कि ये होने वाला है। ये पिछले 10 साल से ये मुख्तलिफ प्रडिक्शंस चल रही हैं, और पाकिस्तान इसकी वजूहत हैं कि पाकिस्तान इसके असरात से क्यों ज़्यादा मुतासर है। वजह यह है कि पाकिस्तान की जो अपनी टपोग्राफी है वो इस तरह की है कि यहाँ पर एक हमारे पास एक थर्ड पोल ऑफ द वर्ल्ड जो आइस कर और फ्रेश वाटर रिजर्व जिसको कहते हैं, हिमालयन ग्लेशियर्स हैं। तकरीबन 14,000 ग्लेशियर हमारे नॉर्थ में हैं। और फिर पाकिस्तान एक बिल्कुल स्लाइड कंट्री है। हम सेकंड हाईएस्ट पॉइंट जो K2 है वो भी पाकिस्तान में है, और सतह समुंदर भी यहाँ पे है। और ये स्लाइड करता है तकरीबन
किलोमीटर पाकिस्तान। हम्म। तो ये चीज़ जो है ये प्रेडिक्टेड थी। यहाँ पर जो इसमें जो नया फिनोमेना आया है वो ये क्लाउड बर्स्ट का है। ये क्लाउड बर्स्ट पहले पाकिस्तान में इतने ज़्यादा नहीं होते थे, अब इनकी ये हो भी रहे हैं और उनकी फ्रीक्वेंसी भी बढ़ गई है और इंटेंसिटी भी बढ़ गई है। लेकिन इसके बावजूद ये जो मसले हैं क्लाइमेट चेंज और मौसमियाती तब्दीलियों के, इसमें बेसिक जो इशू है वो ये है कि ये एक कुदरती अमल है जो कि जिसको ह्यूमन इंड्यूस्ड नेचुरल डिजास्टर कहते हैं, जो कि इंसानों की वजह से पैदा हुआ है। और पाकिस्तान इसमें उन ममालिक में शामिल नहीं है जिन्होंने ये मसला पैदा किया है, और ये नाइंसाफ़ी है कि हम इससे मुतासर तरीन ममालिक में शामिल ज़रूर हैं। इस नाइंसाफ़ी के बारे में हम बात तो कर सकते हैं, लेकिन अब मसला ये है कि ये मसला पाकिस्तान में गेट क्रैश करके आ गया है, और जैसे आप समझें कि हमें मौत के कुएं में धकेल दिया गया है, हम्म। और अब पाकिस्तान ने इसके साथ डील करना है। और इसके साथ डील करने का वाहिद तरीका ये है कि हम जो कुदरत के साथ एक जंग लड़ रहे हैं, उस जंग से हमें मैं आती हूँ पीछे वापस। हटना मैं पड़ेगा। चाहती हूँ कि इस आप जंग इसको से हम एक, पीछे हाँ, तभी हटेंगे जब एक हम जुमले अपने में, मैं नहीं चाहती कि जब आप हम इससे लड़ने का तरीका बताएं। मैं आपसे डिटेल में पूछना चाहूंगी कि इससे कैसे लड़ा जाए। जरा ये जो आपने कहा ना क्लाउड ब्रस्ट एक नया फिनोमेना है, साहबजाद खान साहब, क्या क्लाउड ब्रस्ट को फोरकास्ट किया जा सकता है? वेदर फोरकास्ट के जो पैरामीटर्स हैं उसमें बादल का जो फट जाना है ऐसे, उसके लिए कोई है हमारे पास कोई टेक्नोलॉजी है कि हमें मालूम हो कि बादल की डेंसिटी क्या है, बादल का साइज क्या है? जब हमारी फोरकास्ट इशू होती है ना कि जी ये एक सिस्टम आ रहा है, कोल्ड एयर मास जो है हमारे वेस्ट से आ रहा है, और जो मॉइस्चर है वो हमारे साउथ ईस्ट से आ रहा है, यानी बे ऑफ बंगाल या अरेबियन सी से। तो उन दोनों का जब मिलाप होता है ना तो फिर वो इंटेंसिव होती है। ये आप कभी भी हमारी फोरकास्ट होती है ना जो उसमें हम ये लिखते हैं कि जी गरज चमक भी शदीद होने के चांसेस है, और दूसरी जो हवाएं भी तेज होने के चांसेस हैं। तो जब ये चीज प्रेडिक्ट की जाती है तो हमारी जो 3 दिन पहले फोरकास्ट थी उसमें हमने दिया हुआ था कि इन इलाकों में ये चीजें हो सकती हैं। देखें, ये एक फिनोमेना होता है, माइक्रो फिनोमेना होता है। ये एक छोटे से एरिया में बनता है जहाँ पे जो वो पानी पूरा का पूरा जो है ना वो आप कह लें कि जी क्लाउड से वो नीचे आ जाता है। कोई उसको कोल्ड एयर मास लेके आ रहा है तो नीचे अगर कोई वार्म एयर मास बनता है तो वो उसको ज्यादा मेल्ट कर देता है और आपका पूरा का पूरा पानी जो है ना वो क्लाउड से नीचे आ जाता है एक जगह पे। तो इसको हम प्रिडिक्ट तो करते हैं, हम इसके इम्पैक्ट जो हमारी फोरकास्ट होती है उसमें हम लिखते हैं कि जनाब अली ये फिनोमेना इन एरियाज में हो सकते हैं। लेकिन देखिए जी, हमारी तरफ से तो महकमा मौसमियात ने ये मानसून सीजन शुरू होने से पहले बता दिया था कि ये इस दफा इतना एग्रेसिव मानसून होने के चांसेस हैं। और हर फिनोमेना जो है जो स्पेल है, अभी ये 7वां चल रहा है, 7वें के बाद 8वां भी आएगा, 9वां भी आएगा, 10वां भी आएगा। अभी तो हाफ ऑफ द मानसून से हम गुजर रहे हैं। क्या साइंटिफिकली मेहर साहब, साइंटिफिकली क्या इसको रोकने का कोई तरीका है या इसको मतलब प्रिएम्प्ट करने का कुछ, इसको डिसॉल्व करने का? मैं आपको बता दूं, कुदरत के साथ आप कोई मुकाबला नहीं कर सकते। अच्छा, आप फिनोमेना आप कह लें कि बाउंड्री लेस होते हैं, इनको कोई आगे दीवार खड़ी नहीं की जा सकती। आपका एटमॉस्फेयर जो होता है ना उसको कई जगह पे स्टॉप नहीं किया जा सकता। ये एक बड़े वास्ट एरिया में सिस्टम चल रहे होते हैं। हमारे जो होती है हवाओं का जो चलना या हवाओं का जो होता है वो पूरी दुनिया के गिर्द घूम रही होती है। तो इसलिए इसको जो रोकने का है जो वो चीज, इससे हम एहतियात कर सकते हैं कि जी हमने उसमें क्या करना है। अब जैसे कि बारिश होती है ज्यादा तो हम क्या है जी वो स्लैब जनरेट करेगी, फ्लैश फ्लडिंग करेगी, आपको वो लैंडस्लाइड का सामना करना पड़ जाता है। तो वो हम कर सकते हैं कि जी फ्लैश फ्लडिंग में जी हम देख लें कि जी पहले इन जगहों पे कैसे बचा जा सकता है। ठीक, लैंडस्लाइडिंग है कि जी अगर हो रही है तो हम सफर से जरा थोड़ा सा परहेज करें। ठीक है, आप भी कह रहे कुदरत से लड़ने का कोई तरीका नहीं हो सकता। मैं हुमायूं साहब आपकी इजाज़त से, मैं मलिक साहब भी यही जुमला बोल रहे थे, मैंने उनको रोका था, मैं ज़रा उनसे पूछ लूँ कि तरीका क्या, फिर मैं आपके पास आऊँगी। आपकी हुकूमत है और ज़ाहिर है एक बड़ा डिज़ास्टर आज आप लोग फेस कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में। मलिक साहब, क्या तरीक़ाकार हो सकता है? कोई है ऐसा तरीका कि देखिए मैंने आपसे ये बात की थी कि हम कुदरत के साथ जंग नहीं लड़ सकते, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हम जब वो जंग लड़ने की कोशिश जरूर कर रहे हैं और उसमें हार रहे हैं। हम कुदरत के साथ जंग तब लड़ते हैं जब हम अपने दरख्तों को, जंगलात को बेदरेक काटते हैं,
पिछले साल भी यहाँ पर तकरीबन हजारों एकड़ दरख्त जो हैं वो काटे गए हैं, और ये इस बार स्टेट बैंक की जो रिपोर्ट आई है, इकोनॉमिक रिपोर्ट, उसके अंदर उसका जिक्र किया गया है। हम कुदरत के साथ जंग तब लड़ते हैं जब हम जो हमारे दरियाई नाले हैं, तुगयानी वाले नाले हैं, उनके रास्ते के अंदर हम कानून के होने के बावजूद वहां पर हम अपने होटल बना दें, घर बना दें, सड़कें बना दें, पुल बना दें, तो फिर हम कुदरत के साथ जंग लड़ रहे होते हैं, और ये जंग आप जीत नहीं सकते। यही सबक है जो आज आपने सीखा है कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि आप गलत जगह पे बनाएंगे, जब कुदरत अपना जोर दिखाएगी तो ये वो इंफ्रास्ट्रक्चर खत्म हो जाएगा, और इसकी इकोनॉमिक कॉस्ट भी है और ह्यूमन कॉस्ट भी है। तो हमें इस जंग से पीछे हटना पड़ेगा, और यही वाहिद तरीका है इस क्लाइमेट चेंज और मौसमियाती तब्दीलियों की जो जद में आया हुआ पाकिस्तान है, इसका मुकाबला करने का तरीका यही है कि हम इससे पीछे हटें और ऐसी डेवलपमेंट करें जो कि कुदरत के साथ हम आहंग हो। उसके अंदर हमें अपने फॉरेस्ट्री को दोबारा बढ़ाना पड़ेगा। आज आपने देखा है कि जो जो ग्लेशियर्स फट रहे हैं, वहां पर उनके ग्लेशियर्स के बर्फ के साथ बड़े बड़े ये बोल्डर्स जो हैं, पत्थर हैं, वो सारे आ रहे हैं। वो इसलिए नहीं आ रहे कि ग्लेशियर फट रहा है, वो इसलिए आ रहे हैं कि आपकी लैंड स्लाइडिंग हो रही है उसके साथ, क्योंकि आपने अपने पहाड़ों को दरख्तों से खाली कर दिया है, और वो लैंड स्लाइडिंग की वजह से बड़े बिल्कुल बड़े ठीक है। बोल्डर्स और दरख्त ये बड़ी आ रहे हैं, जो इंपॉर्टेंट कि बात है, ये आपकी जो तबाही दरख्त में काटने, इजाफा कर रहे हाँ, हैं। दरख्त काटने वाला मामला है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर हुमायूं, जो सुनामी बिलियन ट्री का मंसूबा था, जाहिर है उसके ऊपर हम बहुत बार बात करते रहे हैं। अभी मलिक साहब कह रहे हैं कि पिछले बरस भी हज़ारों एकड़ जो है दरख्त काटे गए, फिर दरख्त जलने के भी कुछ वाक़यात जो हैं वो रिपोर्ट होते रहे। ज़ाहिर है ये जो चीज़ें हैं वो तो हुकूमतों को ही इंश्योर करना है कि वो ऐसी तामीरात ना होने दें, जंगल ना कटने दें, ऐसी सोसाइटियाँ ना बनने दें, इरिस्पेक्टिव के किस पॉलिटिकल गवर्नमेंट की कौन सी गवर्नमेंट है, किस पार्टी की, अक्रॉस द बोर्ड में सबके लिए बात कर रही हूँ। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में इतनी बड़ी तबाही और आपकी हुकूमत जैसे इसको फेस करिए, बताइएगा कि क्या आप लोग समझते हैं कि ये जो है सिर्फ क्लाइमेट चेंज की वजह से ही इतनी बड़ी तबाही आई है, या जो ऑन ग्राउंड इंसानों ने जो कुछ हरकतें की में उसकी वजह से इसका पैमाना वसी हो गया तबाही का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यका नअबुदु व यका नस्तईन। देखिए, मलिक अमीन साहब इज द राइट पर्सन, क्योंकि ये he was totally involved in PTI government. He was involved in reforestation. जो बिलियन ट्री सुनामी है, he was in thick and thin with that. सारी चीजें यही वो कर रहे थे। एक बात याद रखिए, ये जो क्लाउड बर्स्ट होता है, इसमें बेसिकली 100 मिलीमीटर या 4 इंच का बराबर का जो बारिश होती है वो विद इन 1 आवर हो जाती है। अब इसको आप इसके साथ लड़ सकते नहीं, आप इसके साथ लड़ नहीं सकते। आप अपने आप को किसी हद तक इसके लिए प्रिपेयर कर सकते हो। उसमें जो मुख्तलिफ चीजें जो आप कर सकते हो, उसमें जैसे अभी बात बता रही थी कि एडवांस जो मेट्रोलॉजिकल टेक्नोलॉजीज आप पहले से बता दो कि कितने पब्लिक अवेयरनेस हो सकती है। उसके अलावा आप मॉनिटरिंग करते हो कि कहाँ कहाँ क्या क्लाउड है, वो सारी चीजें कर सकते हैं। लेकिन इम्पोर्टेंट चीज ये कि आपके पास जो प्लानिंग होती है वो इम्पोर्टेंट है। आप जो अपने घर बना रहे हैं, जो आप अर्बनाइजेशन कर रहे हैं, वो किसी नाले को, किसी इस चीज को रोकते नहीं रहे। अभी जो अगर आप वीडियो फुटेजेस देखें जो अभी ये दीर में और इधर आया है, आपकी पहली पूरी की पूरी मंजिल जो है वो पानी के नीचे है। इतने पानी को कौन कैसे करेगा? उसकी वजह ये हो जाती है कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम लोग जो है ना, उन लोगों ने कर दिया। देखिए, उधर के तो जो टेरेन है वो तो है ही ऐसे ना कि वैलीज में आ रहा पानी, तो दोनों तरफ से पहाड़ों से पानी आ रहा है, या जो भी चीज है, वो जो कैचमेंट एरिया, वो सारा का सारा एकदम जब सारा पानी उधर से आता है तो ये काफी वो करेगा। आप उसको छोड़ दें। आप इस्लामाबाद के मिडिल में देखें, एक बिल्कुल प्लेन एरिया जो डिफेंस हाउसिंग सोसाइटी थी, उसमें DHA, उसमें फेज 5 में आप देखिए, एक गाड़ी को चौक से पानी ने उठाया और जाके नाले में बहा कर ले गया। इन चीजों के लिए आपको जो चीज है उसमें रिफॉरेस्टेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, एक बात याद रखना कि इमरान खान ने 2013 में से पहले आपने कभी ये बिलियन ट्री सुनामी या रिफॉरेस्टेशन की बात नहीं सुनी होगी। नॉट बिकॉज वो है, लेकिन ये अवेयरनेस होती है। लोगों को बताओ कि यार ट्री प्लांटेशन करो, और इससे एक मलिक साहब आपको बताएंगे कि कितनी जॉब क्रिएशन हुई थी और कितना इलाका 40
1000 या 40 लाख हेक्टर एरिया जो है ना उसको आपने आबाद किया है। एक बहुत बड़ा वो है, आप उनकी बिफोर एंड आफ्टर की पिक्चर्स दे सकते हैं। फिर आपके इसमें क्या हो जाते हैं, अच्छा आपने इसमें मुख्तलिफ ड्रिल्स करनी होती है, इवैक्यूएशन ड्रिल। अब ये जो अनफॉर्चुनेटली जो हेलीकॉप्टर का हुआ है मुझे नहीं मालूम, मैंने उसकी वीडियो नहीं देखी, लेकिन मेरी नजर में दिस वाज प्रॉब्ली नॉट प्रिपेयर्डनेस फॉर द ड्रिल्स। जब हम कहते हैं ना कि बाज वो लोग होते हैं वो बैटल हार्डन होते हैं या उन्होंने ड्रिल्स की होती है। पाकिस्तान में एक जगह पे किसी जगह पे आग लग जाए, आपके ड्रिल्स है ही नहीं, आपको पता ही नहीं आपने कैसे उस बिल्डिंग को बचाना क्या नहीं है। तो ये सारी चीजें अपनी जगह पे हैं। और मोस्ट प्रॉब्ली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि आपकी जो ड्रेनेज होगी ना, जो एक्सेस वाटर ड्रेनेज है, उसके लिए आपको मेजर वो चीजें करनी पड़ेंगी। तो तब कहीं जाकर आप इसको मैनेज कर सकोगे। आपको एक पूरा प्लान चाहिए। लेकिन हाँ, मैं जरा मेहर साहब से पूछ लूं। मेहर साहब, जाहिर है आप लोग ये फोरकास्ट करते हैं बारिश कितनी होगी और मॉनसून जो है वो कितना शिद्दत वाला होगा, लंबा होगा, लेकिन दुनिया में बहुत सारे ऐसे मुल्क जहाँ पे एक ख़ास किस्म के वेदर पैटर्न्स हैं, जैसे जहाँ पे साइक्लोन ज़्यादा आते हैं, जहाँ पे समुद्री तूफ़ान आते हैं, वहाँ पे जो महकमा मौसमियात होता है वो साइंटिफिकली बहुत ज़्यादा वेल इक्विप्ड होता है। वो टेक्निकल टीम्स के साथ अपनी एक प्रिपेयर्ड प्लान्स और कैसे आपने निमटना है एज अ पॉलिसी, एज अ होल, जो एक नेशन को, एक मुल्क को लड़ना होता है या मुकाबला करना होता है इस तरह की चीज़ों से, उस तरह का काम कर रहे होते हैं। आपको लगता है कि हमारे यहाँ भी ज़रूरत है कि हम एक कोऑर्डिनेटेड चीज़ कर लें? मिनिस्ट्री कहीं पे है, एनडीएमए कहीं पे है, पीडीएमए कहीं पे है। अब क्लाइमेट तो मतलब एक नेशनल लेवल का सब्जेक्ट है ना, उसमें तो मतलब आप इन चीज़ों में पढ़ के फिर आप बिल्कुल ही बेजार नज़र आती है अवाम, क्योंकि कोई होता ही नहीं है जब कोई आफत आ जाती है। देखिए, ये क्लाइमेट चेंज जो है इस वक्त तो इतना ज्यादा ये फिनोमेना सीवियर बना हुआ है। मैं आपको बता दूं कि ये 1 अगस्त के बाद जो हमारे टेम्परेचर जो थे नॉर्दर्न एरिया में या केपीके के जो स्नो कवर्ड एरिया थे, वहाँ पे टेम्परेचर 7 से 8 डिग्री अबव नॉर्मल जा रहे थे। अब किसी चीज पे हम देखते हैं कि जी हम कहते हैं ना कि 3-4 डिग्री अगर अबव नॉर्मल हो जाए तो वो बहुत ज्यादा ये चीज थी, वो कुछ दिनों से हो रही थी और वार्निंग में हमारे ये चीजों का जिक्र भी है। हमने ये भी बताया कि ये अब नॉर्मल टेम्परेचर ये ज्यादा हमें हमारे लिए खतरनाक साबित होगा। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि इस साल जो है हमारे पास है स्नो जो कि सर्दियों में होती है वो अकमलेट होती है। वो किस सीजन में होती है कि जी दिसंबर, जनवरी और फरवरी में जितनी स्नो पड़ जाती है वो अकमलेट हो जाती है। इस साल जो है बारिशें आपकी लेट हुई, मार्च के महीने में इतनी स्नो पड़ी लेकिन वो ठहर नहीं सकी और पूरा का पूरा अभी जो ग्लेशियर आपके बचे हुए थे वो बहुत बड़े एक वो बड़ी बड़ी सूरत में थे। अब जब इतना टेम्परेचर एकदम अबव नॉर्मल बढ़ा है तो इसने वो पुराने ग्लेशियर जो आपके एक थे उनको भी पिघला के, आपने देखा होगा कि इतना ज्यादा बड़े बड़े तोदे आके वो पानी की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं कि जी वो तबाही मचा देते हैं। तो ये चीजें जो है ना सारी अब नॉर्मल हो रही थी। अब यानी ये क्लाइमेट चेंज, और क्लाइमेट चेंज मैं बता दूं कि हमारे लोकल फिनोमेना नहीं होता, इसमें बाहर की जो हमारे ट्रांसबाउंड्रीज हमारे कंट्रीज हैं या हमारे साथ है उनका बहुत बड़ा हिस्सा होता है। हम तो अभी भी अगर गैसेस की मेजरमेंट करते हैं कि जी हमारे पास ये गैसेस का जो वो कार्बन एमिशन कितनी हो रही है तो वो 1% से कम ही है। लेकिन हमारे साथ जो है इंडिया है, चाइना है, हमारे नॉर्थ में चाइना 16% एमिशन है गैसेस का, वो काफी ज्यादा इफेक्ट कर रहा है। तो ये चीजें जो है ना, ये चीजें हम साथ साथ बता रहे हैं। तो आने वाले दिन मैंने पहले भी आपको बताया है कि ये और भी सीवियर हो सकते हैं जिस तरह क्लाइमेट चेंज में। एक ब्रेक लेते हैं। ये जो मामला है मैं मलिक साहब आपके सामने रखूंगी, जो मैं कि एक पॉलिसी लेवल के ऊपर एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान, जो एक नेशनल प्लान होना चाहिए। आई नो कि आपने भी एक प्लान बनाया था, उसमें मजीद क्या हो सकता है, कुछ उस पर बात करते हैं। जी ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे जी। और आज जो खैबर पख्तूनख्वा में, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर में जो तबाही आई है बारिशों से, सैलाबी रेलों से, ग्लेशियर्स के पिघलने से, उसको देख के ज़ाहिर पाकिस्तान में अब हर शख्स ये सोच रहा है कि कोई इलाका, कोई टेरेन, कोई मौसम, क्योंकि ज़ाहिर है
کوئی بہت گرم علاقے تھے, کہیں پہ ماڈریٹ موسم رہتا تھا, کہیں سردی والے علاقے تھے, تو ہر جگہ ٹیمپریچر جو ہیں وہ بڑے ہی انپریڈکٹڈ چل رہے ہیں, اور یہ ایک دہائی کا فنومنا ہے جو شدت کی طرف جا رہا ہے. میرے مہمان پہلے کہہ رہے تھے, میئر صاحب جو ڈی جی میٹ ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ مزید شدت آئے گی. ملک صاحب, میں جو کہہ رہی تھی کہ ایک نیشنل لیول پہ ایک پالیسی اور ایک ہوتا ہے نا روڈ میپ, ایک تو میپنگ آپ نے کرنی ہے کہ آپ کی فالٹ لائنز کون کون سی ہیں کلائمیٹ چینج کو لیتے ہوئے, دوسری طرف آپ نے روڈ میپ دینا ہے کہ آپ نے ان نقصانات کو کم سے کم کیسے کرنا ہے. کوئی ایسا پلان موجود ہے پاکستان میں؟ جی دیکھیں, اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کلائمیٹ چینج جو آج ہمیں نظر آ رہا ہے یہ صرف ایک ماحولیاتی ایشو نہیں رہ گیا, یہ ایک اکنامک ایشو بھی ہے, بیکاز اس کے ایکسٹریم اکنامک لاسز ہیں بلینز آف ڈالرز کے پاکستان کو, اور اس سے بڑھ کے یہ ایک نیشنل سیکیورٹی کا ایشو بن چکا ہے, کیونکہ پاکستان کی عوام اس کی زد میں آئی ہوئی ہے. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ روڈ میپس تو بہت بنے ہوئے ہیں, اسٹریٹجیز بنی ہوئی ہیں, پالیسیز بنی ہوئی ہیں. آپ منسٹری میں جائیں تو ان کے جو شیلف ہیں وہ بھرے ہوئے ہیں ان پالیسیوں سے, لیکن اس کے لیے پولیٹیکل کمٹمنٹ کی ضرورت ہے. جیسے ہمایوں صاحب نے بھی فرمایا کہ جب گورنمنٹ ہماری تھی تو اس وقت عمران خان صاحب نے اس کو ایک مشن کے طور پہ لیا تھا, اور فارسٹری کو آپ نے دیکھا بلین ٹری پہ 10 بلین ٹری کیا. اب اس میں ضروری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کی کنٹینیوٹی ہونی چاہیے تھی, کیونکہ یہ ایشو پاکستان کا ہے, یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا نہیں ہے, کسی پولیٹیکل لیڈر کا نہیں ہے, اور یہ ایشو پاکستان کے ساتھ رہنا ہے اگلے آنے والے سالوں کے اندر. تو ہمیں ایک اس پہ کلائمیٹ چینج کا ایک چارٹر آف انوائرمنٹ یا چارٹر آن کلائمیٹ چینج سب کو سائن کرنے کی ضرورت ہے کہ نو میٹر جس کی گورنمنٹ آ جائے وہ اس ایشو پہ پیچھے نہیں ہٹے گی. ابھی انفارچونیٹلی یہ ہو رہا ہے کہ ہم نے بجائے اس میں آگے جانے کے ہم اس میں ایک ریورس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. اگر آپ بجٹری فوکس کو دیکھیں, اس سال جو منسٹری آف کلائمیٹ چینج جو کہ لیڈ کرتی ہے ساری چیز کو, اس کا بجٹ تھا 2022 کے اندر 14 ارب روپے کا, اس سال وہ 2 ارب روپے کا بجٹ ہے. تو وہ تو بالکل ہی اس کو گرا دیا انہوں نے, جب کہ آپ کے جو چیلنجز ہیں وہ اتنے زیادہ بڑھ گئے ہیں. تو ہمیں آئی تھنک اس کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. اس میں میں آپ کو 2 پازیٹیو ایسپیکٹ بھی دینا چاہتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ یہ جہاں پر ایک بہت بڑا کرائسس ہے پاکستان کے لیے, وہاں پہ ایک اپرچونٹی بھی ہے ہمارے لیے کہ اتنا زیادہ پانی جو پاکستان سے گزر رہا ہے, پاکستان اس کو کیپچر کرے, پاکستان اس کو سٹور کرے. ہماری سٹوریج اس وقت تقریباً 9% ہے, یعنی کہ اگر 100 لیٹر پانی میں ملتا ہے وہ انہی دنوں میں ملتا ہے, تو ہم صرف 9 لیٹر اس کا سیو کرتے ہیں. حالانکہ اتنا بڑا ریلا پانی کا یہ گزر کے گیا ہے ابھی, اور یہ آگے آنے والے دنوں میں جس طرح وہ آپ کے میٹ کے افسر فرما رہے تھے, آگے آنے والے دنوں میں اور بارشیں فورکاسٹ ہیں. ابھی یہ ارسا کے ڈیٹا کے مطابق جو ساؤتھ آف کوٹری صرف 25 دن کے اندر ہم نے تقریباً 6 سے 7 ملین ایکڑ فیٹ پانی عربین سی میں چھوڑا ہے. یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اگر آپ اکنامک ویلیو لگائیں تو آپ 6 سے 7 ارب ڈالر کا یہ اس ریسورس کی ویلیو بنتی ہے. نہیں, اور دوسری طرف آپ دیکھیں نا کہ آپ خشک سالی سے فلیش فلڈنگ کی طرف جا رہے ہیں, مطلب یہ 2 ایکسٹریمز ہیں جہاں پہ آپ فلکچویٹ کرتے ہیں. اچھا, اور دوسرا میں پازیٹیو ایسپیکٹ اس کا یہ دینا چاہتا تھا کہ یہاں پر یہ پاکستان کے پاس اس وقت فائنینسنگ جو ہے وہ اویلیبل ہو گئی ہے, اور یہ بڑا ریئر ہوتا ہے کہ ڈیولپنگ کنٹری کو فائنینسنگ اویلیبل ہو جائے. ہمیں جو آئی ایم ایف نے اس وقت لون دیا ہے 1.2 بلین ڈالر کا, وہ کلائمیٹ ریزیلینس کے لیے دیا ہے. ورلڈ بینک نے جو 30 بلین ڈالر کا کمٹمنٹ کیا ہے وہ کلائمیٹ ریزیلینس کے لیے کیا ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ایک طرف سے تو ہم پیسہ لے رہے ہیں کلائمیٹ چینج کے نام پہ, اور دوسری طرف جو کلائمیٹ چینج کی منسٹری جس نے یہ کام کرنا ہے اس کا ہم نے بجٹ جو ہے وہ 7 گنا. اچھا, میں نے ایک اور سوال بھی آپ سے کرنا ہے, لیکن یہ جو آپ نے ایک بات کیا نا, میں ذرا ڈاکٹر کاشف سالک نے بھی ہمیں جوائن کیا, ماہر موسمیاتی تبدیلی کے. ڈاکٹر کاشف, کیا یہ 2 ایکسٹریمز یا جو ہمارے ویدر پیٹرنز میں شدت آتی جا رہی ہے ہر گزرتے سال کے ساتھ, اس کے حساب سے پاکستان میں آپ کو پریپیئرڈنیس نظر آتی ہے؟ میں صرف پالیسی کی بات نہیں کر رہی, امپلیمنٹیشن کی, ریلیف کی, رسپونڈ کی, میٹیگیشن کی. جی بہت شکریہ. مجھے پیچھے کانٹیکس کا پتہ نہیں ہے, لیکن جو بھی بات ہوئی ہے آف کورس اس کی ڈیپتھ, یہ جو آپ کا کوشچن ہے پریپیئرڈنیس لیول جو ہے وہ ایک پالیسی لیول اور امپلیمنٹیشن کے جو پلانس ہیں اس تک تو ہماری بہت اچھی پلاننگ ہے. ابھی ہماری پروویژنل کلائمیٹ چینج پالیسیز بھی آ چکی ہیں اور ہمارے پاس اڈیپٹیشن پلان بھی ہے, لیکن جو اس کی کیپیسٹی ہے اس کو ڈلیور کرنے کی گراس روٹ لیول پہ, یونین کاؤنسل لیول پہ, ولیج لیول پہ لوگوں کو ریسکیو اور ریلیف اور اس کے فلڈ سے یا ڈراؤٹ سے یا ہیٹ ویو سے کوئی بھی وہ جو کیپیسٹیز ہیں وہ
وہ آپ کو اویلیبل نہیں ہوگی. وہ تو یا تو اسلام آباد میں ہوں گی یا آپ کو کیپٹل سٹیز جو پروونسز کے ہیں لاہور, کراچی, کوئٹہ اور پشاور, وہاں تک آپ کی یہ باتیں ملیں گی. لیکن یہ چیزیں ٹرانسلیٹ ہو کے ڈسٹرکٹ لیول تک جائیں, بلکہ اس سے نیچے تحصیل لیول تک جائیں, تو وہ آپ کو نہیں ملے گی. اسی کی وجہ سے آپ ہمارے پاس لوکل گورنمنٹس ہی نہیں ہے, آلموسٹ نہ ہونے کے برابر ہیں. بالکل ایگزیکٹلی. یہ دیکھیں کلائمیٹ چینج ایک گلوبل فینومینا ہے, لیکن امپیکٹ تو لوکل ہے, تو ہمیں ایکٹ بھی لوکل کرنا پڑے گا. اس لیے کیونکہ ہم لوکل لیول پہ ہم لوگ بالکل پریپیئرڈ نہیں ہیں. ہمیں نہیں پتا کہ دور دراز کسی شہر, دادو کے کسی گاؤں میں ہم نے کیسے کون سی کلائمیٹ چینج ولنریبلٹیز وہ لوگ فیس کر رہے ہیں اور اس کو کیسے میٹیگیٹ کریں. وہ لوکل گورنمنٹ ہی ہوں گی, یہ لوکل ادارے ہی ہوں گے جو اس کو میٹیگیٹ کر سکیں گے, اس کو اڈاپٹ کر سکیں گے. وہ وہاں تک وہ ہماری پریپریشن بالکل نہیں ہے. اب تو اوپر لیول تک بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ, میں ملک امین اسلم صاحب سے بھی کوارڈینیشن کا ہی پوچھنا چاہتی تھی, لیکن ہمایوں محمد صاحب یہ جو ظاہر ہے اچھا جملہ ہے کہ امپیکٹ تو جو ہے وہ اس کا وہ فینومینا گلوبل ہے, لیکن اس کا امپیکٹ لوکل ہے, تو ایکٹ بھی آپ نے لوکلی کرنا ہے. ابھی ہم نے دیکھا بدقسمتی سے وہ جو 18 افراد ہمارے سامنے بہ گئے, آپ کیپٹلز کی طرف دیکھ رہے ہوتے, آپ اسلام آباد اور پشاور کی طرف دیکھ رہے تھے, اور کتنا سارا فاصلہ تھا, اور کئی گھنٹے وہ فیملیز وہاں پہ اسٹک رہی, اور اس کے بعد وہ پانی ان کو بہا کے لے گیا اور ہم ان کو ریلیف نہیں پہنچا سکے. آپ کے خیال میں ایک کوارڈینیشن ہونی چاہیے گراس روٹ لیول سے نیشنل لیول تک, ہمایوں صاحب, ارسپیکٹو کے پولیٹیکل حکومتیں مرکز میں کس کی ہے, صوبے میں کس کی ہے؟ دیکھیں میں آپ کو رفلی بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے جیسے ابھی بات ہو رہی تھی نا پریپیئرڈنس, اس کے لیے آپ کو 3-4 چیزیں تھیں. اب 2 چیزیں, ایک کلاؤڈ برسٹ ہے, وہ الگ چیز ہے. اس کی کنسیکوینسز میں جو فلیش فلڈ آتا ہے اس کی مینجمنٹ الگ ہے. اس کے لیے ہمارے پاس اربن ڈرینیج سسٹم بالکل نہیں ہے. اس کے بعد ہمارا فلڈ پلین مینجمنٹ بالکل نہیں ہے. اس کے بعد ہمارا رین واٹر ہارویسٹنگ بالکل نہیں ہے. اس کے علاوہ لینڈ مینجمنٹ پریکٹسز بالکل نہیں ہے. اب کمنگ ٹو دیٹ اسپیسیفک, آپ نے ایک ایونٹ کا اشارہ کیا تھا, میں آپ کو رفلی اس کے بارے میں تھوڑا سا فیکٹس بتا دوں. It did not take hours, it was only 40 minutes. یہ جو فلیش فلڈ آتا ہے نا جی, یہ آپ کو within half an hour 20 minutes یہ پانی اس سپیڈ سے آتا ہے. اور یہ یاد رکھیں, جب یہ پانی 6 انچ سے 1 فٹ کا ہو جائے نا, تو یہ کسی بھی انسان کو بہا دیتا ہے. جب 1 فٹ اور 2 فٹ کے درمیان میں چلا جائے نا, یہ گاڑی کو بہا دیتا ہے. اس کی فورس اچھی خاصی ہوتی ہے, اور اس کو مینج کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا, ہر ایک اس کو نہیں کر سکتا. تو آپ کے لیے اس کو مینج کرنے کے لیے بڑی اسپیشل قسم کے ڈرلز ہوتے ہیں, اسپیشل قسم کے لوگ, اکوپمنٹ, وہ ساری چیزیں چاہیے ہوتی ہیں. اور نمبر 2, اٹس ویری ایزی کہ ہم لوگ کسی ایک کے اوپر وہ کر دیں, لیکن وہاں پہ آپ کو جا کے پوری دنیا میں آپ کو دوبارہ مثال دیتا ہوں. ذرا رکیے گا ہمارے صاحب, میں نے ایک بریک کی, میں آپ کو ایک بتانا چاہتا ہوں. کیلیفورنیا میں ہر سال آگ لگتی ہے. اس جنوری 2025 میں تقریباً 36,000 ایکڑ کو آگ لگی تھی. تقریباً 13,000 انفراسٹرکچر آپ کا جل گیا تھا. 1 لاکھ لوگ ڈسپلیس ہو گئے تھے. یہ کیلیفورنیا کی بات کر رہا ہوں, جو وچ از ون آف دا بیسٹ پلیسز اور بیسٹ اکوپڈ پلیسز ود ریسپیکٹ ٹو فائر. لیکن یہ جب نیچرل کلیمٹی آتی ہے, اور اس کے ساتھ جب ونڈ آ جائے, اور اس کے ساتھ 2-3 چیزیں آپس میں مل جائے, ڈرائنس, ونڈ اور آگ لگ جائے, اور مختلف جگہوں پہ لگ جائے, then you can't, it becomes a perfect storm. Now اس کے ساتھ لڑنا بعض دفعہ نہیں ہوتا. ہم لوگ تو کسی کھیت میں نہیں, پھر ہم لوگوں نے ہر جگہ پہ وائلیشنز کی ہوئی ہیں. آپ جا کے دیکھیں, سب سے پاورفل لوگ ہیں وہ سوات میں دریا کے مڈل میں انہوں نے اپنے ہوٹل بنائے ہوئے. اچھا, جب آپ ان کو چھیڑتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے, کورٹس میں چلے جاتے ہیں. مجھے بار بار بریک کا کہا جا رہا ہے, میں بریک لے لوں. ملک صاحب, آپ سے میں ڈیٹیل جو امپلیمنٹیشن ہے, جو بائی لاز بنے ہوئے ہیں پرانے زمانے کے, اور اس میں کچھ ہم نے ایڈوانسمنٹ بھی کیا, اس پہ میں پوچھوں گی کہ امپلیمنٹیشن میں کیوں ہم کوتاہی کر رہے ہیں آن آل لیولز میں, صرف کے پی گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہی. اسٹے ٹیون جی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. اور بات ہم ایک ایسے ایشو پہ کر رہے ہیں جو پہلے ہم کہتے تھے کہ
موسمیاتی تبدیلیوں سے ہم متاثر ہوں گے، اب ہم متاثر ہو رہے ہیں. یہ ایک ایسا فنومنا ہے، ایک ایسی تباہی ہے جو ہمارے ساتھ ہر روز کی بنیاد پہ مختلف علاقوں میں ہو رہی ہے. ملک صاحب، جو کوارڈینیشن کی میں بات کری تھی، آپ نے کہا کہ منسٹری کے پاس بہت سارے پلانز پڑے ہوئے، شیلفز بھرے ہوئے اس کے، ظاہر امپلیمنٹیشن کی اسٹریٹجیز بھی ہوں گی، لیکن ایک منسٹری ہے، ایک NDMAs ہیں، پھر PDMAs ہیں، پھر صوبائی سبجیکٹس ہیں، پھر 18ویں ترمیم ہے، پھر ایک لوکل باڈیز کا ٹوٹا پھوٹا جیسا بھی ایک نظام ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتنی ساری لیئرز میں بھی یہ معاملہ مزید کمپلیکیشنز کا شکار ہو جاتا ہے؟ اس کے لیے کوئی آسانی کرنی چاہیے، اس کے لیے کوئی SOPs، کوئی نیشنل لیول پہ کوئی ایک پالیسی جو ہر جگہ پہ امپلیمنٹ ہو سکے، اس جگہ کے حساب سے کچھ کسٹمائزڈ کر کے چیزیں ہو سکتی ہیں؟ جی بالکل، اس میں آپ نے ایک بڑا اچھا امپورٹنٹ نقطہ کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ ہمیں اس میں ایک کوآرڈینیٹڈ میکینزم چاہیے، اور یہ میکینزم بھی موجود ہے پاکستان میں. اس میں یہاں پر ایک پرائم منسٹرز کمیٹی آن کلائمیٹ چینج تھی جو کہ ہمارے زمانے میں بہت ایکٹیو تھی، اور اس میں پرائم منسٹر خود لیڈ کرتے ہیں، چاروں چیف منسٹر ہیں، فائنانس منسٹر ہیں اور پلاننگ کے منسٹر اس میں بیٹھتے ہیں، تاکہ مقصد یہی تھا کہ یہ جو بیس کوآرڈینیٹڈ ایک سسٹم ہے اس کو کوآرڈینیٹ کر کے اس پہ فوکسڈ امپلیمنٹیشن کی جائے. اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہ پالیسیز اور اسٹریٹجیز کے ساتھ تو مسئلے حل نہیں ہوتے. مسئلے حل ہوتے ہیں جب آپ پالیسیز اسٹریٹجیز کے ساتھ فنڈنگ کو لنک کرتے ہیں اور پھر اس کو پروجیکٹس لے کے گراؤنڈ پہ جاتے ہیں اور اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. یہاں پر بہت بڑا گیپ ہے پاکستان میں، کہ پاکستان میں جو پالیسی اور گراؤنڈ امپلیمنٹیشن کا جو گیپ ہے، جو کہ ایک اور ہمارے صاحب نے بھی ابھی ذکر کیا، وہ بہت بڑا ہے. یہاں پر اتنی پالیسیاں بنی ہوئی ہیں کہ آپ، جس طرح میں نے کہا کہ شیلف بڑے پڑے ہیں. مجھے یاد ہے میں ایک بار کوریا گیا تو وہاں پر ایک انڈیکیٹر تھا کہ اس میں پاکستان نمبر 1 تھا اس انڈیکیٹر میں بڑا حیران ہوا جب میں نے چیک کیا تو وہ تھا پالیسیز اینڈ اسٹریٹجیز میڈ بٹ ناٹ امپلیمنٹڈ. تو ہم تو اس نان امپلیمنٹیشن آف اسٹریٹجی اور پالیسی کے سنڈروم سے پاکستان جو ہے وہ اس کی زد میں ہے. لیکن کلائمیٹ چینج، اب آپ نے جس طرح فرمایا، اس وقت گیٹ کریش کر کے پاکستان کے اندر آ چکا ہے، اور پاکستان بالکل ایک موت کے کنویں میں پھنسا ہوا ہے. اور ہم ایک کرائسس سے دوسرے کرائسس کی طرف جائیں گے. جس طرح یہ اب اس وقت پانی کا کرائسس ہے، کچھ عرصے بعد قحط سالی کا ہوگا، پھر وائلڈ فائرز کا ہوگا. یہ ایک سائیکل ہے اور یہ ریپیٹ ہونا ہے ہر سال. تو اس کے لیے پاکستان کی جو پالیسیز بنی ہوئی ہیں ان کو ہمیں امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، آپ نے جو لفظ استعمال کیا تھا نا کہ نیشنل سیکیورٹی کی طرح اس کو ڈیل کریں، یہ بڑا اچھا لفظ ہے. ہمایوں صاحب، لاسٹ کمنٹ آپ کا کہ نیشنل سیکیورٹی. جی لاسٹ کمنٹ ہمایوں صاحب آپ کا، پھر میں کاشف صاحب سے بھی کامنٹ لے لوں. دنیا کے اندر بھی نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل ہے، اس نے اس کو کلائمیٹ چینج کو ایز این ایشو رکھا ہوا ہے، اور پاکستان کو بھی چاہیے کہ اس کو ایک نیشنل سیکیورٹی ایشو بنا کر اس کو اسی طرح پرائرٹائز کرے اور پھر اس کے اوپر فوکس رکھے، کیونکہ یہ مسئلہ جہاں کہیں نہیں رہا، یہ یہیں پہ رہنا ہے اگلے 2-3 ظاہر ہے یہ ہمارے سروائیول کا، جی یہ ہمارے ہے. سروائیول کا ایشو. جی ہمایوں صاحب کیا کہیں گے، کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں میں آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں، اور میں ملک صاحب سے ایگری کرتا ہوں. آپ کو سب سے پہلے یہ یاد رکھنا کہ جو بھی اس کو لیڈ کر رہا ہے اس کا ویژن ہونا چاہیے. ہی شوڈ انڈرسٹینڈ کہ یہ جو کلائمیٹ کا جو ایشو ہے یہ ہے کیا، اور پھر اس کو لے کر آگے چلنا چاہیے. اور وہی والی بات ہے، جب آپ کر رہے ہیں تو پھر آپ کو اس کو فنڈنگ کرنی چاہیے. اب جیسے آپ کہہ رہے ہیں ویژن ہونا چاہیے، ملک صاحب کہہ رہے ہیں امپلیمنٹیشن اور پالیسی کے اندر میں آپ کو گیپ بتا رہا ہوں نا. دیکھیں سیکوینس پہلے ہم لوگوں نے ملین ٹری، پھر اس کے بعد بلین ٹری، سو دیٹ مینس اس کو انہینس کر رہے ہیں. یہاں پہ کیا ہوا، ایک دم اس کو ریورس کر دیا ہے. تو ان کے پاس انفارچونیٹلی ہمارا مسئلہ، بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ پولیٹیکل میرٹ نہیں ہے، which is the basis of all the wrongdoings in Pakistan. ٹھیک ہے ہماری صاحب، مجھے صرف ایک 20 سیکنڈ کا کاشف صاحب سے کامنٹ لینا. کاشف صاحب، ویژن، ول، صلاحیت، کیا مسئلہ ہے پاکستان کا؟ سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ ہمیں ابھی کوآرڈینیشن کا ایشو ہے. ہمیں کلائمیٹ فائنانس، ٹیکنالوجی ٹرانسفر اور کیپیسٹی بلڈنگ، یہ 3 ایریاز کے اندر ہم نے کلائمیٹ چینج کے جو افیکٹس ہیں اس کو ہم نے میٹیگیٹ کرنا ہے، اس کو ریڈیوس کرنا ہے. اور اس میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے بڑی جنگ جو ہے وہ واٹر ریسورسز کے اوپر لگے گی. ہمیں سب سے پہلے اپنے واٹر ریسورسز کو بہتر طور پہ مینیج کرنا ہے، تاکہ ہمارے پانی جو ہے وہ تمام سیکٹرز کو بہتر طریقے اور ایفیشینٹ طریقے سے ملے. تو ہم تقریباً جی تھینک یو سو مچ کاشف سالک صاحب، مہرزاد خان صاحب، ڈاکٹر ہمایوں محمد صاحب، ملک امین اسلم صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. جی ایشو ایسا ہے، موضوع ایسا ہے جس میں بہت ساری بات ہو سکتی ہے، لیکن آج کے لیے اتنا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.